बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान रिजवान अरशद और आप इस्लाम चैनल उर्दू पर प्रोग्राम देख रहे हैं सेहत है ज़िंदगी। आज का हमारा सेगमेंट है आस्क ए जीपी और जैसा कि आपको पता है कि इस सेगमेंट के अंदर मेरे साथ मौजूद होते हैं आपके और मेरे हर दिल अज़ीज़ डॉक्टर जनाब डॉक्टर इमरान गौहर साहब। डॉक्टर साहब आपको स्टूडियो में खुशामदीद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि हमारे इस प्रोग्राम का जो फॉर्मेट है वो ये है कि आप सेहत के हवाले से, अपनी सेहत के हवाले से, अपने अजीज़ व अक़ारब की सेहत के हवाले से हमें यहाँ स्टूडियो में बराह रास्त कॉल करके डॉक्टर साहब से सवालात कर सकते हैं और डॉक्टर साहब आपको उन सवालों के जवाब देते हैं। अभी इंशाल्लाह थोड़ी ही देर में आप टेलीविज़न स्क्रीन पर जो लाइव कॉल करने के लिए नंबर है वो देख सकेंगे, लेकिन आपसे बात करने से पहले मैं डॉक्टर साहब से आज कुछ ऐसी बातें करना चाहूँगा जो हमारे इस प्रोग्राम में पहले कभी नहीं हुई। डॉक्टर साहब, अमूमी तौर पर हम ये कोशिश करते हैं कि हम अपने नाज़रीन की कॉल लेते हैं, उनके साथ कोई टॉपिक डिस्कस करते हैं और फिर हम उनके सवालात के जवाब देते हैं। लेकिन अभी तक हमने कभी इस प्रोग्राम के अंदर ये नहीं पूछा कि डॉक्टर साहब आपकी सेहत कैसी है और आप अपनी सेहत को कैसे बरकरार रखते हैं। तो आज आप हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि आपकी सेहत कैसी है, और अगर कुछ, वैसे तो ज़ाहिर है आप आते हैं सबको बताते हैं तो इट्स मीन कि आपकी सेहत अच्छी है, लेकिन इस सेहत को आप कैसे मेंटेन रखते हैं? थैंक यू रिजवान, थैंक यू वेरी मच। हमेशा की तरह रिजवान का बहुत बहुत शुक्रिया। रिजवान, जो सबसे बड़ी बात है ना, मैं कोशिश करते हैं कि खुश रहें। सबसे पहली जो चीज़ है, इंसान को अपनी ज़िंदगी को अप्रिशिएट करें, टाइम को अप्रिशिएट करें और खुश रहने की कोशिश करें। इसके साथ साथ जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं कोशिश करता हूँ पर्सनली, वो है खाने पीने में एहतियात की, और कोशिश करता हूँ कि मुतवाज़िन ग़िज़ा खाई जाए, ओवर ईटिंग ना की जाए, कोशिश करता हूँ। और जब भी मुमकिन हो एक्सरसाइज वगैरह करने की भी कोशिश करता हूँ। जितनी करनी चाहिए उतनी नहीं करता हूँ, लेकिन जब भी मौका मिले या जो भी टाइम होता है उसमें कुछ ना कुछ फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ की कोशिश की जाए ताकि अपनी ज़िंदगी को, सेहत को बरकरार रखा जा सके। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि मैं ये कोशिश करता हूँ कि खुश रहा जाए। ज़्यादा से ज़्यादा टाइम अपनी फैमिली, जो भी टाइम प्रोफेशनली कमिटमेंट के बाद बच जाता है, वो अपनी फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने चाहने वालों के साथ, घर वालों के साथ गुजारा जाए ताकि इस वक्त को ज़्यादा से ज़्यादा एंजॉय किया जा सके। आई थिंक हमारी मेंटल और फिज़िकल सेहत के लिए खुश रहना बहुत ज़रूरी है। और ख़ास के आपने तो देखा कि हमने ड्यूरिंग कोविड कितना डिप्रेसिव और लोनलीनेस वाला टाइम सबने गुजारा है। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ें बेहतर हुई हैं। तो कोशिश यही होती है कि लोगों में घुला मिला जाए, लोगों से सोशलाइज़ किया जाए। और अच्छा डॉक्टर साहब, आपने ये कहा कि आप अपनी जो प्रोफेशनल कमिटमेंट्स हैं उसके बाद अपनी फैमिली को टाइम देते हैं, दोस्तों के साथ बैठते हैं। तो कोविड में ज़ाहिर मिलना जुलना मुश्किल था, तकरीबन ना होने के बराबर था, नहीं जा सकते थे, रिस्ट्रिक्शंस थी, तो लोगों ने गैजेट्स को अपना कंपेनियन बनाया। बिल्कुल। लेकिन अभी उसकी ऐसी आदत लोगों को पड़ गई है कि वो मोबाइल फ़ोन्स के ऊपर, आईपैड्स के ऊपर, लैपटॉप्स के ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा हो। तो आप क्या समझते हैं कि जिस तरह अभी आपने बात भी की है कि अच्छी सेहत के लिए खुश रहना ज़रूरी है और उसके लिए आपको महफिल चाहिए होती है, फैमिली का टाइम है या आपके दोस्त अहबाब हैं, लेकिन जो लोग उन चीज़ों से हट के सिर्फ गैजेट्स की तरफ चले गए हैं, उनके लिए आपकी क्या एडवाइस है कि वो अपने टाइम को दोस्तों के साथ या फिर फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा स्पेंड करें? बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। एक्चुअली मैं दूसरों को क्या कह जाए, हम सब इसके अफेक्ट ही हैं। मैं भी शायद आज गैजेट्स को या फ़ोन को या ऐप्स को ज़्यादा यूज़ कर रहा हूँ बनिस्बत जब मैं 3-4 साल पहले। आपका भी यही हाल है, हम सबका यही हाल है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और यकीनन जिस टाइम से हम लोग सब गुजरे हैं, और हम पहले भी बात कर रहे थे शो से कि कितना डिप्रेसिव और कितना लोनली टाइम सब लोगों ने गुजारा है, तो लोगों को ज़ाहिर है साल 1.5-2 साल 3-3 साल का वक्त गुजर चुका है, तो लोगों को एक इन तमाम चीज़ों की आदत भी पड़ गई है। लेकिन कोशिश ये होनी चाहिए कि इस आदत को आहिस्ता आहिस्ता कम किया जाए और अपनी जो पुरानी लाइफस्टाइल है, यानी कि कोविड से जो पहले जिस तरह सोशलाइज़ करते थे, लोग ट्रैवल करते थे, उसको दोबारा से लाने की ज़िंदगी में कोशिश की जाए। ताकि देखें, हम जो पिछले 3 सालों में जो दौर हमने गुजारा है, यकीनन वो एक तो नागहानी आफत के तौर पे कोविड आ गया, लेकिन जो उसका अफेक्ट पूरी हमारी लाइफ पे हुआ, ज़हनी, जिस्मानी और मुआशी तौर पे, वो तमाम चीज़ें नॉर्मल तो नहीं है ना। हम सब लोग इंसानों से मिलने में, रिश्तेदारों में, दोस्तों में, इधर उधर, खुशी हमारी यही एक आउटलेट होता है लोगों का। तो ज़ाहिर है वो अब 3-3 साल लोगों ने नहीं किया है, नई आदत पड़ चुकी है फ़ोन की और डिफरेंट ऐप्स की, डिफरेंट चीज़ों की। तो मेरे ख़्याल में आहिस्ता आहिस्ता हम सबको कोशिश करनी चाहिए कि टू गो बैक टू दी नॉर्मलसी। स्पेशली यंग जनरेशन, मैं समझता हूँ यंग जो बच्चे हैं, जो टीनेजर्स हैं, वो तो बहुत ज़्यादा अफेक्ट हुए हैं। बाज़ बच्चे तो इस पूरे 3 सालों में जो बड़े हुए हैं,
उनको तो पता ही नहीं है कि सोशलाइजिंग होती क्या है. आई थिंक बच्चे ज़्यादा इफेक्ट हुए हैं इससे, एंड आई फील रियली सॉरी फॉर देम एक्चुअली. तो हम सबको कोशिश करनी चाहिए कि आहिस्ते आहिस्ते नॉर्मल फैमिली लाइफ की तरफ जाया जाए. यानी हमने तो ज़ाहिर चलें वो भी देखा कि पहले फैमिली लाइफ या दोस्तों के साथ, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जिन्होंने बच्चों ने ख़ास तौर पर, जैसे आपने बात की कि वो ज़ाहिर स्कूल जो जा रहे थे या जाना शुरू किया था उस वक्त, तो वो स्कूल से नहीं जा पाए और गैजेट की तरफ आ गए. नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि आप डॉक्टर इमरान गौहर साहब से बरह रास्त कॉल करके अपनी सेहत के हवाले से, अपने अजीज़ व क़रीब की सेहत के हवाले से कोई भी क्वेश्चन जो है वो कर सकें. और उसका फॉर्मेट हमेशा यही हमारी कोशिश होती है कि आप अपने सवाल को मुख्तसर रखें, और डॉक्टर साहब ने अगर कोई सवाल आपसे करना हो तो आप भी उस चीज़ का इंतज़ार किया करेंगे. अगर डॉक्टर साहब ने आपसे कोई चीज़ पूछनी है तो वो भी आपसे पूछ सकेंगे. अच्छा डॉक्टर साहब, अभी ये रिसेंटली एक जो न्यूज़ है वो आई है कि अभी जब ये जो है गोल्डन प्लेटिनियम जुबली जो है अभी गुजरी है क्वीन की, तो उसके बाद ज़ाहिर लोग बहुत ज़्यादा गैदर्ड हुए. तो अभी कोविड का वो जो है वायरस ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि अभी रिसेंटली ये न्यूज़ आई है कि उसमें फिर केसेस के अंदर जो है वो राइज़ होना शुरू हुआ है. तो जो लोग ये समझ रहे थे या समझते हैं कि ये वायरस बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, उनके लिए आपकी क्या एडवाइस होगी कि अभी भी हमें किन चीज़ों के ऊपर अमल करके अपनी सेहत को इस हवाले से खास तौर पर जो है ना वो बचाना है इस वायरस से और अपनी सेहत को मेंटेन रखना है? देखिए, बहुत ही चैलेंजिंग बात है, आपने बिल्कुल सही की. अभी हम भी आई थिंक 4-5 दिन पुरानी बात है, इट वाज अ न्यूज़ कि कोविड सर्ज होने की दोबारा से न्यूज़ है, केसेस ज़्यादा हो रहे हैं. इट्स अ वेरी चैलेंजिंग इशू, स्पेशली फॉर जनरल प्रैक्टिस. मैं तो समझता हूँ क्योंकि अभी जाके हमने नॉर्मल तौर पे लोगों को, फिर पेशेंट को देखना शुरू किया था. अब ज़ाहिर है सर्जरीज़ आर नॉट सेम एज़ हॉस्पिटल के जिनके पास इन्फेक्शन कंट्रोल के बहुत सारे वसाइल होते हैं, बहुत सारे रूम्स होते हैं, बहुत सारा स्टाफ होता है जो इसको डील कर सकता है. सर्जरीज़ में ये बड़ा मुश्किल होता है कि अगर फ़र्ज़ कीजिए कि आपने फुल तौर पे ओपन किया और आपके हाफ स्टाफ को कोविड हो जाता है तो सर्जरी तो रन करना मुश्किल हो जाती है. इसी तरह अगर तो लोगों को ट्रियाज करना और ऐसे केसेस को लेकर आना जिनको कोविड नहीं है, इट्स अ वेरी चैलेंजिंग थिंग. और फिर देखें अब इसको किस तरह आगे लेके सब इस बात को हम आगे बढ़ाते हैं. अभी हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है. नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि टेलीविज़न स्क्रीन के ऊपर आप कॉल बैनर देख सकते हैं, वहाँ पर कॉल कीजिए और डॉक्टर इमरान गौहर साहब यहाँ पर मौजूद हैं, आपके सवालों के जवाब देंगे. अभी एक कॉलर हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं. जी अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. जी, क्या सवाल पूछना चाहेंगे आप डॉक्टर साहब से? जी मेरा नाम खालिद महमूद है. जी खालिद साहब, मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं जब रात को बिस्तर पे जाता हूँ ना, तो मेरे पाँव पे जलन बहुत होती है, ये नीचे. जी जी. कब से? तकरीबन 5-6 माह हो गए. ओके. अब आपकी एज क्या है खालिद साहब? 50 हो गई है जी. 50. और खालिद साहब आपको कोई दूसरी बीमारी है या कुछ आपने कुछ टेस्ट करवाए हैं? मुझे सिर्फ डायबिटीज आपने है, शुगर है. डायबिटीज़ है. और क्या लेते हैं डायबिटीज़ के लिए आप? दवाई टैबलेट लेते हैं. और कब से है डायबिटीज़ आपको? तकरीबन 2 ईयर हो गए. 2 ईयर्स से. आपने लेटेस्ट ब्लड टेस्ट कब कराया डायबिटीज़ का? मेरा ख्याल है जी 3 मंथ हो गए, 4 मंथ. और क्या था आपका HbA1c, आपको कुछ याद है? एवरीथिंग ओके कहते डॉक्टर कहते. अच्छा ठीक है, ठीक है. थैंक यू जी खालिद साहब, मैं आपको बताता हूँ. ओके खालिद साहब, आपको डॉक्टर साहब आंसर करते हैं, आप प्लीज़ देखते रहिए. डॉक्टर साहब, खालिद साहब को आंसर करने से पहले हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद हैं, उनसे भी पूछते हैं कि वो आपसे क्या सवाल करना चाहते हैं. जी अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम. मुझे क्रैम्प आते हैं मेरे अपर फाइस पे, और मुझे जानना है इसकी वजह क्या है. और जब का वो फाइस पे वो क्रैम्प आया है, मुझे साइड दर्द कर रही है, जैसे कोई वेंस को कोई पुल कर रहा हो ना, इस तरह से जब चलती हूँ तब. क्रैम्प्स आपके लेग्स में होते हैं, थाई में? जी, राइट लेग में. Okay. और बिल्कुल ऊपर फाइस पे. Okay. जो जॉइंट्स आता है ना वहाँ से लेफ्ट और साइड पे. Okay. और सीधा. और जब दर्द हुआ तब इतना बुरा था कि मैं हट भी नहीं सकती थी. जी जी. और 15 मिनट तक रहा. एक दफ़ा हुआ है? पहले भी हुआ था 2-3 महीने पहले. एक दफ़ा हुआ? जी, दूसरी बार हुआ. जहाँ मेरी बेटी, मैं बोलती हूँ एम्बुलेंस को बुलाओ, और मसाज कर रही थी, फिर हेयर ड्रायर किया, और उसके बाद के अभी भी दर्द है मुझे पैरों में, वो जा नहीं रहा है. तो क्या करूँ मैं? अच्छा, आपकी एज क्या है? 65. 65. और ये आपने जो पैरों में दर्द आप बता रही हैं, क्या ये हिप में है या नहीं? हिप में नहीं है, वो फाइस के साथ और मिडल ऑफ द फाइस. ग्रोइन एरिया, इन अ ग्रोइन एरिया? जी. ग्रोइन एरिया.
Okay, and it's the same leg as where you get the cramps as well, right? Yes. Okay. इसके और अलावा मुझे कोई वही पैर में जास्ती तकलीफ है जहाँ दे सेइंग अबाउट माय हिप हिप ठीक है लेकिन द पेन कमिंग फ्रॉम द बैक Okay. So I'm due for the injection. लेकिन एक completely different है कभी ऐसा हुआ नहीं you know कोकोनट की तरह मेरे ऊपर पैर पे हो गया था. Okay. और I just can't move my leg for 20 minutes. And do you suffer from any other problems? Do you have any other disease or I have a joint problems. what joint problem? Is there any Arthritis. osteoarthritis or rheumatoid which arthritis? Arthritis बोलते हैं मैं sure नहीं हूँ. अच्छा चले ठीक है चलिए। ठीक है जी थैंक यू. बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। डॉक्टर साहब इनको भी आंसर करते हैं, लेकिन एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं और उनसे पूछते हैं कि वापस। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी खालिद साहब आपका क्वेश्चन आ गया था, और भी कुछ पूछना चाहेंगे? ये बिल्कुल पूछना चाहूंगा मैं, ये मेरे जो है ना रात को मेरे क्रम्प्स बहुत जो है ना वो पड़ जाते हैं टांगों पे, पसलियों पे। क्या पड़ जाते हैं? दोबारा बताएंगे क्या चीज़ जी? क्रैम्प्स पड़ जाते हैं। क्रैम्प्स जी ओके ठीक है थैंक यू जी। ओके जी थैंक यू फॉर योर कॉल। डॉक्टर साहब खालिद साहब की कॉल थी और दूसरी जो खतून है उनकी भी कॉल थी, आप इनको आंसर कर दीजिए। हमारे दोनों जो कॉलर थे। जी हाँ खालिद साहब उस 50 ईयर्स ओल्ड और उनको डायबिटीज़ भी है। खालिद साहब ने 2 सवाल किए हैं, एक तो उन्होंने बर्निंग सेंसेशन इन हिज लेग्स और दूसरी चीज़ जो है वो क्रैम्प्स लेग्स में होना नाइट में। बर्निंग इन द लेग्स जो है ना रात के अंदर जलन होना पाँव में, इसकी जो कुछ कॉमन वजूहात हैं जो कि मैं आपको बताऊंगा। नंबर 1 सबसे जो टॉप मोस्ट वजह है और ख़ास के खालिद साहब को जहन में रखते हुए वो ये है डायबिटीज़। डायबिटीज़ जो है उसकी प्रोग्रेशन के साथ यानी कि वक्त के साथ साथ डायबिटीज़ हम लोग कहते हैं कि नर्व डैमेज करती है, पैराफेरल न्यूरोपैथी कोज करती है, यानी कि आपके जो दूर की नर्व्स होती हैं पाँव की या फ़र्ज़ कीजिए हाथों की नर्व, उनको डैमेज करती है और उसकी वजह से जलन का होना, सेंसिटिव फीलिंग का होना, गरम लगना रात में पाँव को, ये डायबिटीज़ की वजह से अक्सर लोगों को होता है। इसका जो सबसे पहला मैनेजमेंट का जो हिस्सा है अगर आपको डायबिटीज़ है तो टाइट कंट्रोल ऑफ योर डायबिटीज़, यानी कि आपका जो डायबिटिक कंट्रोल है दैट शुड बी एब्सोल्युटली बैंग ऑन। मॉनिटरिंग उसकी होनी चाहिए, आप वेट पुट ना करें, आपका HbA1c अच्छे लेवल पे रहना चाहिए, एक्सेट्रा एक्सरसाइजेज वगैरह। अनफॉर्चुनेटली होता ये है कि वक्त के साथ साथ बाज़ लोगों की नर्व्स डैमेज हो जाती हैं और ये मज़ीद डैमेज होती रहती है। तो इसका जो सबसे की जो है मैनेजमेंट का जो प्लान उसमें ये है कि आप प्लीज़ अपनी डायबिटीज़ को कंट्रोल करें, नंबर 1। नंबर 2 अगर फ़र्ज़ कीजिए आपको डायबिटीज़ नहीं है तो ये विटामिन B12 की डिफिशिएंसी से भी अक्सर लोगों को इस तरह की फीलिंग होती है। उसके लिए अपना ब्लड टेस्ट ज़रूर करा लें कि विटामिन B12 वगैरह तो कम नहीं है। ये 2 जो है ना मोटी मोटी वजूहात हैं एक्चुअली रेलेवेंटली बर्निंग इन योर लेग्स सेंसेशन को, ख़ास के रात में ज़्यादा लोग करते हैं लेकिन ये किसी वक्त भी हो सकती हैं। साथ साथ दर्द भी हो सकता है डायबिटीज़ में पाँव में और नर्व पेन टाइप का होना। उसके लिए ट्रीटमेंट जैसे मैंने बताई, मैनेजमेंट डायबिटीज़ की अच्छी होनी चाहिए, टाइट होनी चाहिए। इसके अलावा बहुत सारी दवाइयाँ भी आती हैं लाइक एमिट्रिप्टिलिन एंड अदर न्यूरोलॉजिकल पेन किलर्स विच कैन बी क्वाइट इफेक्टिव एक्चुअली, और आप रात में ले सकते हैं अपने GP से बात करके। क्रैम्प्स की बात की उन्होंने कि उनको नाइट में क्रैम्प्स भी होते हैं। अगर वो किसी तो इस क्रैम्प्स को हम कुछ हिस्सों में डिवाइड करते हैं। क्रैम्प्स सबसे पहले तो हिस्ट्री पेशेंट की बहुत ज़रूरी है, किन किन दवाइयों पे हैं, क्योंकि बाज़ दवाइयाँ भी क्रैम्प्स वगैरह कॉज कर सकती हैं लाइक स्टैटिन्स एंड स्टफ, सो यू नीड टू लुक इनटू दैट फर्स्ट। ब्लड टेस्ट करा लें, अपना किडनी फंक्शन वगैरह सारा चेक कर लें, सब कुछ ठीक है। इसके अगर सारी चीज़ें नॉर्मल आती हैं तो देखिए क्रैम्प बहुत बड़ा सब्जेक्ट है और क्रैम्प भी आपकी डायबिटीज़ से रिलेटेड हो सकता है और इसकी दूसरी बहुत सारी भी वजूहात हो सकती हैं। क्योंकि हमारा दूसरा सवाल जो था वो क्रैम्प के मुतालिक था, तो मैं इन दोनों सवालों को साथ जोड़ने की कोशिश करता हूँ। हमारी उन्होंने बताया कि उनके हिप में पेन है, जॉइंट आर्थराइटिस, शी सफ़र फ्रॉम ऑस्टियोआर्थराइटिस मीनिंग वेयर एंड टेयर ऑफ द जॉइंट स्पेसेस, खास के हिप में, और उनको उस हिप में पेन के साथ साथ क्रैम्प्स भी होते हैं, बहुत शदीद किस्म के क्रैम्प्स होते हैं। देखें अगर आपको कोई भी जगह का आर्थराइटिस है
تو وہ آپ کے ہو سکتا ہے ان کو کہ بیک کا بھی آرتھرائٹس ہو یا لمبر اسپائن وغیرہ کا بھی آرتھرائٹس ہو, اور وہ اکثر آپ کو پین کے ساتھ ریڈیشن بھی دیتا ہے آئدر ان ون لیگ اور بوتھ لیگز ایز ویل سم ٹائمز. اس کے ساتھ ساتھ کریمپس بھی آپ کو ہو سکتے ہیں. سب سے پہلے اگر کسی کو ڈائبٹیز وغیرہ نہیں ہے, دوسری ایشوز نہیں ہیں, تو کریمپس اگر کسی کو ریگولر آتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہائیڈریشن تو ٹھیک ہے, پانی وغیرہ تو وہ پیتے ہیں یا نہیں پیتے ہیں, اور اگر مسلس ٹائٹ ہیں یا کسی ایک پوسچر میں بیٹھتے ہیں تو فزیو تھراپی وغیرہ دوسری چیزیں بھی کہی جاتی ہیں. اگر ایج ریلیٹڈ کریمپس ہیں, ساری چیزیں ایکسکلوڈ کر دی گئی ہیں, اور ہم آفٹر سرٹن ایج بھی اکثر لوگوں کو لیگ میں کریمپس ہوتے ہیں, تو اس کے لیے کچھ دوائیاں ہیں جو کہ جی پی آپ کا پرسکرائب کر سکتا ہے, لیکن وہ زیادہ ریگولر سمٹمس کے لیے ہوتے ہیں. جو ابھی کالر تھی ہماری, ان کے جو سمٹمس تھے وہ اتنے ریگولر میرے خیال میں نہیں تھے, انہوں نے شاید 1-2 دفعہ ان کو ہوا ہے. تو آئی تھنک اتنے چھوٹے نمبرز آف ٹائمز اگر ہو رہا ہے تو اس میں تو میرا خیال آپ کو دوائی کی ضرورت ہے. دوسرے میجرز میں نے بتایا وہ کرنے, اور ساتھ ساتھ اگر ریگولر ایشو شروع ہو جاتا ہے تو کچھ دوائیاں آتی ہیں لائک کوئنین اینڈ ایٹسٹرا, یو نیڈ ٹو اسپیک ٹو یور ڈاکٹر اباؤٹ اٹ. لیکن اگر جو آپ نے ہپ کا مسئلہ بتایا, آئی کانٹ ریمبر اف یو ٹولڈ می اباؤٹ فزیو تھراپی اور ناٹ. فزیو بھی آپ کو کافی ہیلپ کر سکتی ہے کریمپس میں اور پین میں. میرا خیال ہے انہوں نے فزیو تھراپی کا ڈاکٹر صاحب کوئی تذکرہ نہیں کیا تھا. اگر نہیں کرائی ہے تو کرا لیں. صحیح ہے. جی ہاں. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ ہمارے جو 2 کالر تھے ان کا تقریباً ملتا جلتا ہی کویسچن تھا, تو آپ نے تقریباً اس کا آنسر کر دیا سارا. یہ جب آپ 50+ ایج کے اوپر جاتے ہیں تو یہ جوائنٹس کا ایشو ہوتا ہے یا باقی پھر یہ چیزوں کا ایشو ہوتا ہے, تو اس حوالے سے صحت کے کن معاملات کو آپ نظر انداز نہ کریں تو بہتر ہوتا ہے. لیکن ابھی ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ آپ سے کیا سوال کرنا چاہتے ہیں, پھر ہم اس ٹاپک پہ بات کریں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں پوچھنا چاہتی ہوں, میرے ابا کو یلو جونڈس ہے, تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ جونڈس ہے ان کو؟ جی. کہاں پہ, اس کنٹری میں؟ ہاں جی. ٹھیک ہے. اگر کیا عمر کیا ان کی؟ 80. اوکے. تو ان کو اصل میں جونڈس کی مختلف وجوہات ہوتی ہیں, تو ان کو کچھ پتہ چلا ہے کہ کیا کس وجہ سے ہے؟ ہیپاٹائٹس تو نہیں ہے ان کو, یا کوئی اور وجہ تو نہیں ہے؟ وہ کھانا کم کھاتے اور ان کو نیند بہت آتی ہے, اور ان کی بیک بھی بہت پین ہوتی ہے. آپ کے ساتھ رہتے ہیں؟ جی. تو ڈاکٹر ان کو کیا کر رہے ہیں؟ ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ نہیں ملا, ابھی کل ہے اپوائنٹمنٹ ان کا. چلیں ٹھیک ہے, میں اس سبجیکٹ پہ آپ کو بتا دوں گا کچھ باتیں. یہ تو بہت ہی براڈ سبجیکٹ ہے, میں اپنا مشورہ دوں گا, یا اپنے جی پی سے آپ جا کے ڈیٹیل میں بات کر سکتی ہیں اس موضوع پہ. ٹھیک ہے, اوکے, تھینک یو. جی ڈاکٹر صاحب, یہ ان کو ویسے یہ آپ نے صحیح بتایا کہ یہ واقعی ایک بہت جو ہے نا وائڈر سبجیکٹ ہے, اس پہ بھی آپ ہمارے ناظرین کو بتائیے گا. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. میں نے ڈاکٹر صاحب سے ایک سوال پوچھنا ہے. جی ڈاکٹر صاحب آپ کو سن رہے ہیں. میں ڈائبیٹک ہوں, ٹائپ 2 ڈائبٹیز ہے مجھے, اور ساتھ مجھے ہارٹ کی پرابلم ہے. میری ایک وین 65% بلاک ہے. میں نے ایکسرسائز شروع کی ہوئی ہے, اور ساتھ میری سسٹر, ان کو بھی وہ ابھی ٹیسٹ ان کے ہو رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے ان کو ہارٹ کی پرابلم ہو. میں اور وہ دونوں مل کے ہم ایکسرسائز کرتے ہیں, اور کھانے کے ساتھ جیسے سلاد وغیرہ ہوتا ہے, رو ویجیٹیبلس کھانے کی کوشش کرتی ہیں, اور ریڈیوس کر دی ہوئے ہم نے انٹیک آف کاربوہائیڈریٹس اور فیٹ. تو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ یہ جو ہم ایکسرسائز کرتے ہیں, کیا یہ بینیفیشل رہے گی ہمارے لیے؟ جیسی میری سچویشن ہے, میں ہوں ڈائبیٹک, مجھے ہے دوسری ڈائبٹیز جیسے ٹائپ 2 ہے, تو لیکن میں اس کے لیے کوئی میڈیسن نہیں لے رہی. صرف مجھے ہائی بلڈ پریشر ہے جو کہ کافی ہائی رہتا ہے, اس کے لیے میں کانڈیسارٹن اور میں اس کے لیے املوڈپین لیتی ہوں, اور ساتھ میں لیتی ہوں یہ صبح کو ایسپرین 75 ملی گرام. اس کے علاوہ ہارٹ کے لیے کوئی میڈیسن نہیں میں لے رہی, ڈائبٹیز کے لیے کوئی میڈیسن نہیں, کیوں میں ڈائٹ سے کنٹرول کر رہی ہوں. تو پچھلے 7 سال سے مجھے یہ مسئلہ ہے, لیکن پچھلے 7 سال سے میں نے کوئی میڈیسن نہیں لی, کیونکہ میری ڈائبٹیز 44 اور 45 کے درمیان رہتی ہے. ٹھیک ہے, تو پلیز آپ کچھ روشنی ڈال سکیں جی کہ جو ایکسرسائز ہم کر رہے ہیں کیا وہ بہتر ہے یا نہیں کرنی چاہیے, یا کس طرح کی کرنی چاہیے؟ کوئک کویسچن فرسٹ, آپ کی ایج کیا ہے؟ میری ایج ہے 64 اور سسٹر کی 70 ہے. اور آپ نے بتایا آپ کو کوئی ہارٹ پرابلم ہے, تو کیسے پتا چلا؟ اینجیوگرافی ہوئی تھی؟ اینجیوگرام ہوا تو 2 سال پہلے, تو انہوں نے کیا کہ بلوکیج ہے یہ وین میں, اور وہ ہے آرٹری میں, وہ ہے 65%. تو انہوں نے کہا ابھی آپ کو اسٹینٹ وغیرہ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ یہ شوڈ بی اوور 80.
اوکے آپ کا جو وزن ہے نارمل ہے زیادہ ہے؟ میرا وزن 2 سال پہلے تو زیادہ تھا لیکن اب میرا 68 ہے. اینڈ واٹ اباؤٹ یور ڈائبٹیز؟ آپ نے کہا ڈائبٹیز ویل کنٹرول، اور بلڈ پریشر کیسا کنٹرول ہے آپ کا؟ صحیح ہے 160 بلڈ پہ؟ پریشر یہ ہو جاتا ہے کہ مجھے بلڈ پریشر لو بھی رہتا ہے اور ہائی بھی رہتا ہے، اس پہ کنٹرول نہیں ہو رہا. تو یہ میں نے ڈاکٹر کو بھی بتایا ہے تو وہ اس پہ کیپ این آئی رکھ رہے ہیں. میں 2-3 بار اپنا بلڈ پریشر ہر روز چیک کرتی ہوں. صبح اٹھتی ہوں سب سے پہلے خالی پیٹ بلڈ پریشر چیک کرتی ہوں، پھر شام کو بلڈ پریشر چیک کرتی ہوں. تو ٹیبلٹ کے ساتھ بھی میں کیئرفل ہوں، لیکن میرا بلڈ پریشر جو ہے نا وہ قابو میں نہیں آتا. حالانکہ میں کافی پینی چھوڑ دی ہے، بہت سی ایسی چیزیں جن سے میں سمجھتی ہوں کہ بلڈ پریشر ہائی ہو سکتا ہے. جیسے ہمارے اپنی وہ کنٹری میں ابھی یہ نہ کھاؤ تو یہ ہو سکتا ہے، تو میں اس پہ بھی عمل کرتی ہوں. اور جو یہاں کے بھی جو مشورے ہیں ان پہ بھی عمل کرنے کی کوشش کرتی ہوں، لیکن بلڈ پریشر قابو میں نہیں آتا. ٹھیک ہے جی، آپ پروگرام دیکھتے رہیے. ڈاکٹر صاحب انشاءاللہ آپ کو آنسر کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ وہ کیا سوال کرنا چاہ رہے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. آپ لوگوں کو دونوں کو بہت بہت ویلکم بیک کہوں گی، اور یہ بھی کہوں گی نہیں آتے تو بہت ہی افسوس ہوتا ہے. لیکن آج میں ڈاکٹر صاحب سے سارے مسئلے حل کر لوں گی، کہیں پھر واپس چلے نہ جائے. بالکل حاضر ہے. جی آپ پوچھیے، بالکل پوچھیے. میرا ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ جیسے انتظار کرتے ہیں کہ گرمیاں آئیں گی، سردیوں کے بعد تو ہے فیور ساتھ نہیں. جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی ہاں. ساری دوائیں استعمال کر لی، ریمیڈی یہ وہ، لیکن ڈاکٹر صاحب آنکھوں سے تو مجھے یہ ہے کہ کام بھی کرنا ہے، مجھے بے شک بورڈ پہ لکھنا بھی ہے، اور آنکھیں تو میری ایسی ہیں ایچنگ کرتے. اگر آپ کے پاس کوئی معجزہ یا کوئی نسخہ ہے تو بتا دیں. اور دوسری بات ایک یہ ہے کہ بلڈ پریشر کتنا نارمل انسان کا ہونا چاہیے، کیونکہ آج کل میرا زیادہ آ رہا ہے، اور اگر میں ڈاکٹر کے پاس گئی تو جی پی نے میرا چیک کر کے مجھے گولی دے دی. کیا آ رہا ہے بلڈ پریشر آپ کو بتائیں؟ میرا 150 سے 80. 150 بائی واٹ؟ 80. 80. اوکے آلرائٹ، ٹھیک ہے ٹھیک ہے نا ڈاکٹر صاحب؟ جی تھینک یو. بہت شکریہ آپ کی کال کا. ڈاکٹر صاحب آپ کو جو ہے نا اس کا آنسر کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ہمارے پاس 2 منٹ ہیں اور ایک سوال آپ چوز کر لیں جس کو آپ کوئکلی بتا سکتے ہیں. باقی پھر جو کویسچن ہے وہ انشاءاللہ آئی تھنک میں جو ہمارے ریگولر کالر ہیں جو کہ ٹیچر بھی ہیں، اور ان کو میں کوئکلی ان کا جواب دیتا ہوں. پہلے تو کہ ہے فیور کا آج کل سیزن ہے، اور ہم ہے فیور بعد میں بھی کریں گے کیونکہ ہے فیور واقعی ایک بڑا ہاٹ ٹاپک ہے اس وقت اس سیزن کے لحاظ سے. تو انہوں نے پوچھا کیا کیا جا سکتا ہے. پولن کاؤنٹ بہت ہائی ہیں تو آنکھوں میں جلن، آنکھوں میں پانی آنا، ناک سے پانی آنا، چھینک کا آنا، گلے میں خراش، سانس کا بھی پرابلم اکثر لوگوں کو ہو رہا ہے. تو سب سے پہلے تو اس تمام ریمیڈیز جو 90% ریمیڈیز ہیں وہ اوور دا کاؤنٹر ہیں فار ہے فیور. آئی ڈراپس، نیزل سیلائن اسپریز آتے ہیں اینٹی ہسٹامین کے، اور اس کے علاوہ گولیاں بھی آتی ہیں جو کہ آپ لے سکتے ہیں. میرے خیال میں کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اگر فرض کیجئے کہ پولن کاؤنٹس آپ کے علاقے میں ہائی ہیں تو کھڑکیاں وغیرہ اگر بند رکھ سکتے ہیں تو وہ بند رکھیں. ماسک پہن کے جا سکتے ہیں تو ماسک پہن کے چلے جائیں. اس کے علاوہ ان تمام چیزوں کو، تینوں دوائیوں کو، جو ہے ناک کا اسپرے، آنکھ میں ڈالنے کی دوائی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو گولیاں ہیں وہ بھی لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ بہت زیادہ اگر ہوتا ہے تو ایک دوائی فیکسوفینیڈین 180 ملی گرام کی ہوتی ہے، وہ اپنے جی پی سے بھی آپ لکھوا سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہے فیور کا کوئی ایسا خاص علاج ہے نہیں، یہ موسمی مسئلہ ہے اور یہ اس وقت بہت زیادہ ہو رہا ہے، اور میرے خیال میں اگلے آنے والے 1-2 مہینے میں یہ اور رہے گا. تو اس کی تو مینجمنٹ تو یہی ہے. اس کے علاوہ انہوں نے پوچھا کہ بلڈ پریشر کو کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے. آئی نو شی از ویری کانشیس اباؤٹ ہر ہیلتھ. یہ جو ہماری کالر ہیں اور اپنی بڑا خیال رکھتی ہیں. 150/80 بارڈر لائن ہائی بلڈ پریشر ہے، تو اٹس ناٹ اے ویری ہائی بلڈ پریشر. اور لیکن کوشش کرنی چاہیے کہ اپنی غذا یعنی کہ نمک وغیرہ کی کمی کر کے، وزن کو کم کر کے، نیچرل ریمیڈیز کے تھرو اس کو نیچے لانے کی کوشش کی جائے. کیپ این آئی آن اٹ. مے بی آپ گھر پہ مانیٹر کر سکتی ہیں. ٹیک اپ 3rd ریڈنگ آف یور بلڈ پریشر فار 10 days اینڈ ٹیک آؤٹ آن ایوریج کہ کیا آتا ہے، اور اس کو دیکھیں کہ اگر وہ تو یہ اس بلڈ پریشر پہ آپ کو گولیاں لگنے کی تو ضرورت نہیں ہے. یہ یو آر جسٹ ایٹ دا بارڈر 150/80. اگر کسی کو ڈائبٹیز وغیرہ ہے تو ہم کہتے ہیں اور کم ہونا چاہیے بلڈ پریشر، 140 سے نیچے ہونا چاہیے. باقی آپ کا بلڈ پریشر، آئی نو یو ناٹ ڈائبیٹک، سو آئی تھنک دس از اسٹیبل اینڈ بارڈر لائن. ڈاکٹر صاحب آپ نے ان کو اس کویسچن کا جو ہے آنسر کر دیا. ابھی آپ کے پاس 2-3 سوالات ہو رہے ہیں، لیکن ناظرین یہاں پر ہم ایک چھوٹے سے بریک کی طرف جا رہے ہیں، تو آپ اس پروگرام کو دیکھتے رہیے. جن سوالات کے جوابات آپ کو چاہیے انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب بریک سے واپس جب ہم آئیں گے تو آپ ان سوالات کے جوابات دیکھ سکیں گے، سن سکیں گے.
تو اگر آپ نے بھی کوئی سوال کرنا ہے تو بریک کے بعد ہمیں جوائن کیجئے. تب تک کے لیے مجھے اور ڈاکٹر صاحب کو جو ہے وہ بریک پر جانا ہے. ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد پروگرام صحت ہے زندگی کے سیگمنٹ آج کے جی پی میں آپ کو دوبارہ خوش آمدید کہتا ہوں. بریک پر جانے سے پہلے ڈاکٹر صاحب کو کچھ ہمارے ناظرین نے سوالات کیے تھے, ان کے جوابات لیں گے, لیکن میں ساتھ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آپ بھی سوالات کر سکتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے اپنی صحت کے حوالے سے, اپنے عزیز و اقارب کی صحت کے حوالے سے, اور آپ اس کے آنسر ڈاکٹر صاحب سے جو ہے وہ لے سکتے ہیں. اور اگر آپ کا بعد میں اس پروگرام کو دیکھنے کا موڈ ہو تو آپ ہمارے سوشل میڈیا پر بھی اس پروگرام کو دیکھ سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بریک پر جانے سے پہلے 2 سوالات تھے, ایک ہارٹ کے حوالے سے, ایک جنڈس کے حوالے سے. تو میں چاہوں گا کہ ہمارے ناظرین کو آپ ہارٹ کے حوالے سے جو کویشچن تھا اس کو پہلے آنسر کر دیں, اور پھر جو دوسرا کویشچن ہے اس کو بھی آنسر کر دیں. دیکھیں, ہمارے اس پروگرام کا سب سے پہلے میں ایک سنیپ دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے جو اسپیسیفک کویشچنز ہوتے ہیں, ہم اس کو اسپیسیفک آنسر دینا بہت مشکل ہوتا ہے کیونکہ پیشنٹس کی پوری ہسٹری تو نہیں ہوتی, لیکن ہم ایک جنرلائز آنسر دیتے ہیں جس سے کہ لوگوں کی آگاہی ہو. جو سب سے بڑا میسیج جو ہے نا وہ یہ ہے لوگوں کے لیے. جو ہماری کالر تھی انہوں نے پوچھا کہ ان کو ہارٹ پرابلم ہے, آرٹری میں بلاکیج ہے, ان کا اینجیوگرافی وغیرہ ہو چکی ہے, ایج ان کی 64 ہے, کیا ان تمام چیزوں میں ایکسرسائز کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے, اور وہ بارڈر لائن ڈائبیٹک بھی ہیں. ویری گڈ کویشچن. اینڈ سب سے پہلے تو دیکھیں, جس طرح کی انہوں نے چیزیں بتائی ہیں اب ڈپینڈ کرتا ہے وہ کس طرح کی ایکسرسائز کی بات کر رہی ہیں. اگر کوئی شخص جس کو کہ ہارٹ میں پرابلم ہے اور وہ بہت زیادہ ریگریس ایکسرسائز کرتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کے لیے تو اس کو اپنے کارڈیولوجسٹ سے جو ہے نا پرمیشن لینی پڑے گی. لیکن ہم جیسے مائلڈ ٹو ماڈریٹ ایکسرسائز کرتے ہیں لائک برسک واکنگ یا برسک ٹریڈ مل یا تھوڑی بہت ایکسرسائز وغیرہ جو کرتے ہیں, میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی ایسا ایشو ہونا چاہیے. ایکسرسائز بالکل کرنی چاہیے, لیکن ہاں اگر آپ ریگریس بہت ہی شدید ایکسرسائز کی بات کویشچن کر رہی ہیں تو اس کے لیے ڈیفینیٹلی اپنے کارڈیولوجسٹ سے پوچھ لیں. بعض لوگ بہت زیادہ اپنے آپ کو پش کر دیتے ہیں, تو میں اس کے لیے ضرور ممانعت کروں گا. ہاں اپنے آپ کو گریجولی بلڈ اپ کریں, یہ نہیں کہ پہلے دن ہی آپ نے گھنٹے بھر جناب علی ٹریڈ مل پہ دوڑ لگا دی, جبکہ تو آہستہ آہستہ سلولی بلڈ اپ یور اسٹیمنا اینڈ ویری سلولی اینڈ گریجولی اینڈ کنسسٹنٹلی دیں. بھلے آپ 10-15 منٹ کریں, 20 منٹ کریں, لیکن کنسسٹنٹلی کریں. دیٹس مور امپورٹنٹ دین ایک ہفتے میں صرف ایک دن کر کے بہت. تو یہ امپورٹنٹ ہے اگر آپ گیئر اپ کر رہی ہیں ایکسرسائز کے لیے. اوبویسلی یہ تمام چیزیں آپ کی ہارٹ کے لیے بلکہ آپ کے ڈائبٹیز کے لیے بھی بہت سود مند ثابت ہوگی, اور ڈائبٹیز کو بھی نیچے لے کے جائے گی, آپ کے وزن کو کنٹرول میں رکھے گی, آپ کے سانس کے ایشوز کو, تمام چیزوں کو یہ کنٹرول میں رکھے گی. تو ایکسرسائز کریں, لیکن بہت زیادہ ایگزرشنل ایکسرسائز کارڈیولوجسٹ سے پوچھ کے کریں اگر آپ کو ہارٹ میں جس طرح کا آپ نے بلاکیج بتایا وہ ہے تو. لیکن ڈیفینیٹلی we should encourage people to do some gentle and moderate exercises every day to keep in a good shape and health. دوسرے ہمارے جو کالر تھی انہوں نے بتایا کہ ڈاکٹر صاحب ابھی ایک کالر ہے ہمارے ساتھ, ان کی طرف چلتے ہیں, پھر آپ انشاءاللہ دونوں کا جو ہے آنسر اکٹھے کر دیجئے گا. ہم اپنے کالر سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر صاحب سے کیا سوال کرنا چاہیں گے آپ؟ ڈاکٹر صاحب مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے یہ کہ ہمیں اتنی معلومات ملتی ہیں آپ لوگوں سے, اور میں نے کہا میں بھی اپنا ایک سوال کروں. میری عمر 85 کے قریب ہے, اور میرے ڈائبٹک بھی ہے, میں بلڈ پریشر کی بھی شکایت ہے, اور میرے رات کو میں جب لیٹتا ہوں تو میرے ٹانگوں میں درد لگتے ہیں, اور پھر ایڑیوں میں اور پاؤں میں تلووں میں جلن بہت ہوتی ہے. تو یہ مجھے انہوں نے, میں نے ابھی کمپلین کی تھی جی بھی اپنے کو, انہوں نے کہا اچھا پہلے بلڈ ٹیسٹ کرا لو. تو بلڈ ٹیسٹ کر لیے, 2-3 ویک کے لیے ٹائم دے دیا, تو ابھی میں رات کو سو نہیں سکتا. تو آپ کو جلن بھی ہے اور کریمپس بھی ہیں؟ جلن ہے, اور کریمپ کیسا ہے کہ وہ جرد ہلکے سے جرد لگتے ہیں. لیکن ایک دفعہ یہ میرا لیفٹ سائڈ کا جو لیگ ہے وہ شنگلز کی وجہ سے وہ ہیل کے اندر جو نروز تھی وہ ڈیمیج ہوئی ہے کئی سالوں سے, تو وہ بھی نرو نم ہو چکا ہے. تو دونوں ٹانگیں مجھے, ویسے تو میرے گھٹنے جو ہیں وہ آپریشن انہوں نے 2 دفعہ بک کیا, لیکن میں نے نہیں کرایا کیونکہ ایج کی وجہ سے میں نے کہا ریکوری نہیں ہوگی. تو یہ جو اس کے لیے کوئی اسٹاپ ہو سکتا ہے کہ یہ جو پاؤں میں جلن ہے یہ رات بھر میں سو نہیں سکتا؟ اچھا آپ کی ایج آپ نے بتائی یو آر آلموسٹ 80 ہے,
85 اور آپ کو ڈائبٹیز کون سی ہے, انسولین والی یا ٹیبلٹ؟ نہیں ٹیبلٹ والی ٹیبلٹس لیتے ہیں. اور آپ کو کوئی اور پرابلم تو نہیں ہے ڈائبٹیز کے علاوہ؟ وہ انجائنا کا انہوں نے کیا ہوا, ہارٹ کی انہوں نے ہاف گولی دی ہوئی مجھے, اور وہ اپنا ارتھرائٹس کے لیے میں پیراسیٹامول کھا لیتا ہوں, پین کلر کھا لیتا ہوں, تو اس سے بھی زیادہ اسٹرانگ دی ہوئی تھی, لیکن گیباٹون ہاں جی, تو وہ میں نہیں وہ کھاتا کیونکہ اس میں اسٹمک وغیرہ پریشر ہوتا ہے. آپ کو یہ کریمپس کب سے ہو رہے ہیں کریمپس؟ یہ کافی عرصے سے ہے میرا خیال, کہ یہ 5-6 مہینے ہو گئے ہیں. فیو منتھس. اوکے ٹھیک ہے جی, تھینک یو. آپ کا نام کیا ہے؟ مظفر قریشی میرا نام ہے جی. قریشی صاحب, مظفر صاحب بہت شکریہ آپ کی کال کا. ڈاکٹر صاحب ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی بات کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ وہ کیا سوال کرنا چاہتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا سوال کرنا چاہیں گے ڈاکٹر صاحب سے؟ جی میرا سوال ہے کہ مجھے تقریباً 1.5 سال پہلے پسلیوں میں درد ہوا تھا تیز میں, تو مڈل میں کبھی آگے سائڈوں پہ بھی ہو جاتا تھا, تو لو لیول تھا. چیک کرایا جب ڈاکٹر کو تو وٹامن ڈی کی ضرورت تھی, بہت لو ہو گیا تھا. وہ انہوں نے ٹیبلٹ دی تھی, کوئی 1.5 مہینے کا کورس تھا, اس سے ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد میں ابھی لے رہا ہوں ساتھ, لیکن وہ درد کبھی کم ہو جاتا کبھی زیادہ ہو جاتا ہے. رب کا جو پین ہے؟ جی رب میں جو پین ہے؟ جی رب میں پین ہے. پھر میں نے ڈاکٹر کو فون کیا تو انہوں نے ایکس رے وغیرہ بھی کیا ہے, بلڈ ٹیسٹ بھی لیا, سب کچھ نارمل ہے, ارتھرائٹس بھی نہیں ہے. تو ابھی لاسٹ جو ہوا ہے وہ اسکین کیا تھا انہوں نے ایکس رے کا, تو اچھا آپ کا نام, آپ ٹھیک ہے, نام بتائیں گے؟ زاہد صاحب. یہ کب سے ہو رہا ہے آپ کو؟ تقریباً 1.5 سال سے. اوکے 1.5 سال. کنسسٹنٹ ہے, روز ہوتا ہے تقریباً؟ ہاں جی, پہلے بہت ہلکا تھا, پھر زیادہ ہوا, لیکن جب وہ انہوں نے وہ سوری جی میں سن رہا ہوں جی, تو پھر ہلکا ہو گیا تھا, کافی عرصہ ہلکا ہو گیا تھا وہ وٹامن ڈی لینے کے بعد. زاہد صاحب آپ کام کیا کرتے ہیں؟ کام تو میرا ایکسرسائز کا تقریباً 4-5 گھنٹے ڈیلی واک ہوتی ہے. میں آپ اپنی ایج بتا دیں اور جاب جو کرتے ہیں آپ اس کا بتا دیں. جی 53 ایج ہے, اور جاب میری پیٹرولنگ ہے نیبرہڈ میں. اور کوئی دوائی لی ہے اس کے لیے کہ نہیں؟ پین کلر کبھی لیتا ہوں, تھوڑا سا ہلکا فرق پڑتا ہے, لیکن ابھی جو ایکس رے کرایا 2-3 ہفتے پہلے, اس کی رپورٹ میں نے چیک کی ہے انٹرنیٹ پہ, سب ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے. ڈاکٹر نے کہا تھا کہ جو بھی رپورٹ آئے گی تو میں رنگ کروں گا, لیکن ابھی تک مجھے کوئی کال وصول نہیں ہوئی. کوئی وزن وغیرہ تو نہیں اٹھاتے آپ کہیں پہ؟ وزن گھر کی شاپنگ ہے, وہ جب میں اٹھاتا ہوں تھوڑا زیادہ ہو جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے جی. زاہد صاحب میں آپ کو بتاتا ہوں. تھینک یو. جی ڈاکٹر صاحب ابھی 4-5 میرے حل سوالات آپ کے پاس اکٹھے ہو گئے ہیں, آپ ہمارے ناظرین کو آنسر کر دیجیے. ہم جانڈس کی طرف پہلے آ جاتے ہیں میرے خیال میں. تو جانڈس کا پہلے سوال تھا کہ ایک اگین بڑا ہی مطلب انہوں نے جب کویسچن کیا کہ ان کے آئی تھنک فادر کو جانڈس ہے اور انہوں نے ابھی کچھ کام نہیں کیا, وہ ڈاکٹر سے اپوائنٹمنٹ بنائی ہے, تو وہ جاننا چاہتی ہیں کہ جانڈس آخر ہوتا کیا ہے. بیسکلی جانڈس جو ہے وہ ہمارے پیلیا جسے کہتے ہیں ہم اردو میں, آپ کو جسم میں یلو پگمنٹیشن ہو جاتی ہیں آنکھ میں, اسکن میں, اور جسم میں ایک چیز ہوتی ہے جس کو ہم بلیربن کہتے ہیں, اس کی مقدار بڑھ جانے سے. بلیربن کی مقدار بڑھنا اس کے مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں, اور میں کامن وجوہات بتانے کی کوشش کروں گا یہاں پہ. اس میں ایک وجہ تو اکثر لوگوں میں گال سٹون وغیرہ کی وجہ سے, یعنی کہ جو پتھری آ جاتی ہے پتے میں, اس کی وجہ سے آپ کو اکثر بلیربن ہائی ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ جانڈس جو ہے اس کی وجہ ایک ہیپاٹائٹس وغیرہ بھی ہو سکتی ہے. مختلف قسم کے ہیپاٹائٹس ہیں, اس میں A, B, C ہیپاٹائٹس ہیں, اس کی وجہ سے بھی ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ کوئی اور مختلف قسم کی لیور ڈیزیزز میں بھی یہ مسئلہ ہو سکتا ہے. فار ایگزامپل اللہ نہ کرے کسی کو ٹیومر وغیرہ ہو جائے لیور میں, ان تمام چیزوں سے بھی آپ کا جو ہے پلیا ہو سکتا ہے. اس میں انویسٹیگیشن کی ضرورت ہے. اوبویسلی فرسٹ تھنگ آپ جب جائیں گے ڈاکٹر کے پاس تو آپ کو بلڈ ٹیسٹ کرائیں گے, اس کو ڈائگنوز کریں گے پراپرلی. اس کے علاوہ ہو سکتا ہے کہ اسکین بھی کرائیں, اور اسی طرح انویسٹیگیشن آگے بڑھیں گی, اور جو بھی اگر وجہ ہوگی اس کو اس طرح ٹریٹ کیا جائے گا. تو 3 میں نے موٹی باتیں آپ کو بتا دیں, لیکن اس اسٹیج پہ اگر کسی کو یہ مسئلہ ہے تو اس کو ظاہر ہے آف کورس ہی نیڈ مور انویسٹیگیشن ٹو گیٹ ٹو دا باٹم آف دا ریزن آف اٹ, اینڈ وٹ ایور دا کوز از اس کو پھر اس طرح مینیج کرنے کی ضرورت ہے. بعض دفعہ وائرل ہیپاٹائٹس جو ہوتا ہے اس میں کوئی دوائی کی ضرورت نہیں ہوتی, وہ خود ہی ٹھیک ہو جاتا ہے.
लेकिन definitely you need some tests to find out what exactly is happening in your father's body, and then obviously the doctor will tell you what to do according to the cause of it basically. इसके अलावा हमारे पास कुरैशी साहब जिन्होंने बताया कि वो 85 years old हैं. Qureshi साहब sound very young actually, I must say. You don't sound 85, so mashallah, look after yourself. And उनको कुरैशी साहब को डायबिटीज़ भी है, उनको जो क्रैम्प्स होते हैं और पोस्ट शिंगल पेन का उन्होंने पूछा जो कि कुछ महीनों से उनको हो रहे हैं. उनको इंजाना की भी तकलीफ़ है और डायबिटीज़ के लिए वो टैबलेट्स लेते हैं. मुख्तलिफ छोटे छोटे क्वेश्चंस में मैं इसको डिवाइड करूँगा. एक तो ये है कि सबसे बड़ी बात क्रैम्प्स की बात की कुरैशी साहब ने. क्रैम्प्स के बारे में हम कुरैशी साहब पहले भी अभी डिस्कस कर चुके थे. एक कॉलर थी जिनको डायबिटीज़ थी. क्रैम्प्स अनफॉर्चुनेटली उसकी भी वजूहात मुख्तलिफ़ हिस्सों में हम डिवाइड कर लेते हैं. दवाइयों की वजह से भी क्रैम्प्स हो सकते हैं, लाइक स्टैटिन्स फॉर एग्जांपल. एज रिलेटेड भी क्रैम्प्स होते हैं, जैसे हमारी उम्र बढ़ती है तो हमें उसकी वजह से भी क्रैम्प्स हो सकते हैं. अक्सर कॉमन इशू होता है. डायबिटीज़ की वजह से भी क्रैम्प्स हो सकते हैं. इसके अलावा बाज़ दफ़ा पानी कम पीने से, फ्लूइड के सॉल्ट के इम्बैलेंस वगैरह की वजह से भी जो है ना क्रैम्प्स हो सकते हैं. तो आई थिंक अगेन आपको तमाम चीज़ों को एक्सक्लूड करना चाहिए, ब्लड टेस्ट वगैरह करा लेना चाहिए. अगर फ़र्ज़ कीजिए कि शक है किसी मेडिसिन पे तो उसको ज़ाहिर है अपने डॉक्टर से रुजू करके उसको रोक के उसको या चेंज करके देखा जाए, वो भी एक होती है. और फ़र्ज़ कीजिए कि तमाम चीज़ें नॉर्मल आ गई हैं तो आपके केस में मेरे ख़्याल में अगर क्रैम्प रात में ज़्यादा हो रहे हैं तो क्विनीन के नाम से एक दवाई आती है, वो भी ट्राई की जा सकती है. लेकिन डेफिनेटली आपको अपने जीपी से इसके बारे में इजाज़त लेनी चाहिए और उसको take him into confidence about these things, and if he agreed then you can try that as an option. इसके अलावा आपने बताया कि आपको पोस्ट शिंगल पेन यानी कि शिंगल आपको हुआ था और उसकी वजह से पेन होता है. अगर शिंगल के भी सवालात हमारे प्रोग्राम में पिछले महीनों में काफ़ी दफ़ा आए हैं और शिंगल हमने बताया कि शिंगल इज़ लाइक अ चिकन पॉक्स वायरस और वो आपकी नर्व्स को डैमेज करता है स्पॉट्स के साथ. प्रॉब्लम शिंगल में एक ये होता है कि वो आपकी नर्व्स को सेंसिटिव कर देता है और इवन द इन्फेक्शन इज़ गॉन, लेकिन वो आपके पेन ज़रूर होता है. नर्व पेन, लोग बोलेंगे इलेक्ट्रिक टाइप का पेन हो रहा है, छुरी चुभ रही है और इस तरह के पेन, नर्वी पेन आपको होना शुरू हो जाते हैं. अब उसके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि अगर फ़र्ज़ कीजिए कोई ट्रिगरिंग फैक्टर है, फ़र्ज़ कीजिए कि बहुत ज़्यादा कोल्ड इन्वायरमेंट है, डिपेंड करता है कहाँ शिंगल है, फेस पे है तो डिफरेंट है, उसको आप ये अक्सर ठंड में और इस तमाम चीज़ों में ज़्यादा फ्लेयर अप हो जाता है तो उससे थोड़े से प्रिवेंट करने की कोशिश करें. इसके अलावा दवाइयाँ आती हैं कुछ लाइक नर्व पेन किलर्स जो है ना वो आप यूज़ कर सकते हैं, लाइक एमिट्रिप्टिलिन, गाबापेंटिन, बहुत सारी दवाइयाँ हैं जो कि यूज़ की जा सकती हैं. लेकिन अगेन मेरा मशवरा ये होगा कुरैशी साहब के ये तमाम ऑप्शंस जो हैं एट द एंड ऑफ द डे अपने डॉक्टर से रुजू करें और मेरे ख़्याल में वो भी इन्हीं तमाम चीज़ों पे को सामने रखते हुए आपको कोई ना कोई मशवरा देगा और इंशाल्लाह ताला में बताइएगा कि हाउ इट गोज़ विद यू. इसके अलावा हमारे एक और कॉलर थे जाहिद साहब और जाहिद साहब पेट्रोलिंग का काम करते हैं और उन्होंने बताया कि उनको रिब में तकरीबन 1.5 साल से दर्द है. जाहिद साहब ने बताया कि जब वो पेन किलर्स लेते हैं तो दर्द बेहतर हो जाता है और लेकिन पेन फुली तौर पे गया नहीं है. अच्छी बात यह है कि जाहिद साहब ने इन्वेस्टिगेशन करा ली हैं, उनके ब्लड टेस्ट भी नॉर्मल आए हैं, उनका चेस्ट एक्सरे भी नॉर्मल आया है. मुझे याद नहीं जाहिद साहब स्मोक करते हैं नहीं करते हैं, लेकिन ये तमाम चीज़ें हैं. रिजवान ने बोला कि जाहिद साहब के शायद शॉपिंग ज़्यादा करते हैं, उसकी वजह की वजह जो है ना वो शॉपिंग करते हैं तो उसका कुछ वेट उठाते हैं. तो अगर वेट से फिज़िकल तो वैसे तो इस चीज़ का इलाज तो इनके अपने पास मौजूद है. इनकी वाइफ को चाहिए शॉपिंग कम करवाएं. तो बहरहाल एक्चुअली इट मेक्स सेंस व्हाट यू जस्ट सेड. हम अब ह्यूमरस मजाक के तौर पे बोल रहे हैं लेकिन ये चीज़ सही कह रहे हैं कि मुझे यही लगता है जाहिद साहब के केस में कि ये फ़िज़िकल एक्टिविटी की वजह से ही शायद पेन आपको हो रहा है और इसी वजह से जो है ना आप जब एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिकेशन वगैरह लेते हैं उससे बेहतर हो जाता है. होता ये है कि रिब्स अक्सर टेंडर हो जाती हैं, स्प्रेन हो जाती हैं, लाइक जैसे कि पाँव में मोच आ जाती है या हाथ में मोच आ जाती है, इसी तरह आपके रिब्स में भी समटाइम्स इन्फ्लेमेशन हो जाती है. और उसका इलाज यही होता है कि अगर आप फ़र्ज़ कीजिए कि कोई हैवी लिफ्टिंग करता है या कोई फ़नी एंगल में सो जाता है, अक्सर हिस्ट्री ऐसी होती है कि दे वर पेंटिंग यस्टरडे ऑन द सीलिंग और उसके बाद से जब नेक्स्ट डे उठे तो पसलियों में दर्द शुरू हो गया या कल गाड़ी को पुश किया था परसों फिर दर्द शुरू हो गया. इस तरह की हिस्ट्री होती है ज़्यादातर. लेकिन अच्छी बात यह है कि जाहिद साहब के तमाम टेस्ट वगैरह सब नॉर्मल हैं
میرے خیال میں ان کو چاہیے کہ ٹرالی کا استعمال کریں, وزن نہ اٹھائیں, اور اینٹی انفلیمیٹریز اینڈ اوور دا کاؤنٹر پین کلرز وغیرہ لیں. ہو سکتا ہے تھوڑی اسٹریچنگ ایکسرسائز وغیرہ بھی ان کو کارآمد ثابت ہو. رائٹ ڈاکٹر صاحب, ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں. آپ نے ماشاءاللہ بڑی تفصیل کے ساتھ ہمارے تمام ناظرین کو جنہوں نے ابھی فون کیا تھا ان کے سوالات کے جوابات دے دیے ہیں. ابھی جو کالر ہیں ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ آپ سے کیا سوال کرنا چاہتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈاکٹر صاحب, میں نے پوچھ رہا تھا مجھ کو ایسیڈیٹی کا بہت پرابلم ہے پیٹ کے اندر, تو میں نے سب میڈیسن ٹرائی کیا. ابھی ڈاکٹر نے کہا کہ مجھے وہ ہارٹنس ہرنیا کا پرابلم ہے. وہ I'm going for the operation soon, maybe 2 weeks time. So I'm just asking you, is it safe to do the hernia? Because I'm 50-50 کراؤں کہ نہ کراؤں, کہ آپریشن کراؤں کہ نہ. Is it safe to do it or is it کوئی سائڈ افیکٹ نہیں اسے ہوئے گا یہ کچھ؟ آپ نے دوائی کوئی لی ہے؟ دوائی میں نے کھائی کوئی doesn't work. It doesn't work. And what's your name? Salim. Salim Saab. And how old are you? 75. 75, Salim Saab. And do you have any other illnesses, Salim Saab? No. You're healthy and fit otherwise, yeah? Yes. Mm-hmm. And how's your weight? They've done all the checks. They've done my heart, echo is kal kara kar raha hu. Good. And how's your weight? Are you overweight or no? I'm 90 kilos. 90 kg. Brilliant. I'll come back to you on that. تھینک یو, بہت شکریہ آپ کی کال کا. ڈاکٹر صاحب جی آپ ان کو آنسر کر دیجیے. سو سلیم صاحب نے وہی سوال کیا ہے جو کہ ہم کافی دفعہ یہ سوال بھی ایکچولی ایسیڈیٹی پہ رضوان ہم اپنے ناظرین کو بتا چکے ہیں. ایسیڈیٹی یا گیسٹرائٹس یا انڈائجیشن یا ریفلکس, یہ تمام چیزیں ہم کافی بارہا اس کو ڈسکس کر چکے ہیں. تو آپ سلیم صاحب نے بتایا کہ ہی 75 ایئرز آف ایج اور ان کو ایسیڈیٹی کا مسئلہ ہے. اور جب انہوں نے انڈوسکوپی یعنی کہ کیمرہ چیک کرایا تو اسے پتہ یہ چلا کہ ان کے پیٹ میں ہیٹس ہرنیا ہے. بیسیکلی ہرنیا ایک الگ پاؤچ سا ہوتا ہے جس میں کہ جو ہے فوڈ ہے وہ جمع ہونا جاتا ہے, اور اس کی وجہ سے وہ اس کی ایمپٹنگ ہوتی ہے جو اسٹمک سے, وہ ڈیلے ہو جاتی ہے. ظاہر ہے اسٹمک جو ہے ہم اپنا کھانا کھاتے ہیں تو کھانے کی ٹیوب سے اسٹمک میں جاتا ہے, وہاں ڈائجیشن کا پروسیس سٹارٹ ہوتا ہے اور قدرتی طور پہ فوڈ ڈیوڈنم میں جاتا ہے اور آگے بڑی آنتوں میں چلا جاتا ہے. لیکن فرض کیجئے کسی کو ہیٹس ہرنیا ہے تو فوڈ جو ہے نا ایکیومولیٹ ہو جاتا ہے اسٹمک میں. اس کے لیے اکثر کچھ ایڈوائس بھی الگ کی جاتی ہے. جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ ہمارا پروگرام آگاہی کا ہے مینلی, تو میں اس کو پھر جن لوگوں کو یہ مسئلہ ہے ان کے لیے بھی ایک ایڈوائس ہے کہ ہم پہلی ایڈوائس تو یہ کرتے ہیں کہ وہ بڑی میلز نہ لیں, بڑے کھانے یعنی کہ بھر کے پیٹ بالکل نہ کھائیں, بلکہ اسمال اماؤنٹ آف میلز یعنی کہ 2-3 گھنٹے بعد چھوٹی میل دن میں 3-4-5 دفعہ لیں rather than having 2 or 3 large meals. اس کے علاوہ کچھ دوائیاں یوز ہوتی ہیں لائک اومیپرازول, لیٹزوپرازول, بہت ساری اس طرح کی دوائیاں ہیں جو کہ استعمال ہو سکتی ہیں اگر آپ کو ہیٹس ہرنیا کا پرابلم ہے. آلسو ہم یہ ایک بات اور سجیسٹ کرتے ہیں کہ کھانا لیٹ نہ کھائیں کیونکہ اس کے سمٹم اکثر رات میں بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں. تو کھانا لیٹ نہ کھائیں, کھانا ارلی کھا لیں سونے سے 3-4 گھنٹے پہلے. سگریٹ اگر پیتے ہیں سگریٹ نہ پئیں. اگر فرض کیجئے کہ فزی ڈرنک وغیرہ پیتے ہیں وہ نہ پئیں. اس کے علاوہ اگر فرض کیجئے کہ کسی کو انگزائٹی ڈپریشن وغیرہ کا مسئلہ چل رہا ہے تو اس میں بھی یہ فلیئر اپ ہو جاتے ہیں تو اس کا علاج کرا لیں. چکنائی والی اور جو اس طرح کی چیزیں ہیں ٹیک اویز وغیرہ اس سے اجتناب کریں. ان تمام چیزوں سے اس تمام مسئلے میں بچا جا سکتا ہے اور بہتری آ سکتی ہے. کمنگ بیک ٹو سلیم صاحب پرابلم, سلیم صاحب نے کہا کہ ان کو ڈاکٹر نے بلایا کہ اب تمام چیزیں ہم کر چکے, آپ کو آپریشن کرانا پڑے گا. دیکھیں شکر یہ ہے کہ آپ کو کوئی اور مسئلہ نہیں ہے, فرض کیجیے ہارٹ کا کوئی پرابلم نہیں ہے یا دوسری چیزیں نہیں ہیں. اگر آپ کا ڈاکٹر یا گیسٹرونٹرولوجسٹ جو بھی آپ کو سرجن بتا رہا ہے کہ آپریشن سے آپ کو فائدہ ہوگا تو اس نے تمام چیزیں اس تمام چیزوں کو ٹیکن انٹو اکاؤنٹ کیا ہوگا اور آپ نے تمام چیزیں تیار جو ہے وہ ٹرائی بھی کر لی ہیں. اگر آپ کو کوئی اور مسئلہ نہیں ہے, ہارٹ ٹھیک ہے, جسم میں اور کوئی پرابلم نہیں, ڈائبٹیز بالکل ٹھیک ہے, تو آئی تھنک یو شوڈ گو فار این آپریشن. اوبویسلی زندگی میں ہر چیز میں چھوٹے سے چھوٹے آپریشن میں بھی کوئی نہ کوئی رسک تو ہوتا ہے, لیکن اوبویسلی انسان کو اپنی زندگی میں فیصلے کرنے پڑتے ہیں کہ آیا یہ جو آپریشن ہے یہ میری زندگی میں زیادہ بہتری لائے گا یا کم بہتری لائے گا. اس لحاظ سے دیکھا جائے تو لگتا تو یہ ہے کہ آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اس آپریشن سے بہتری آنی چاہیے کیونکہ آپ یو کم انڈر دا لو رسک پیشنٹس اینڈ اف دا ڈاکٹر ہیز سجیسٹڈ یو این آپریشن دین آئی تھنک اللہ کا نام لے کے یو شوڈ ٹرائی. رائٹ, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ابھی ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ آپ سے کیا کویشچن کرنا چاہتے ہیں. جی السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی
سی 70-75 साल नहीं हो सी जी पता नहीं क्या भाई मुझे इसमें पेशाबा नहीं देनी है बू प्रॉब्लम ता पेशाब बू अशना भाई ता पानी हो जाना लत्तां च भाई ता इसना मसला क्या हल हो सकना। अच्छा चलो एक मिनट ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਹੀ ਰਹੋ, ਅਗਰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣਾ ਤੇ ਪੁੱਛ ਲੈਣ। ਨਾ ਪਿਸ਼ਾਬ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ उनको आता है, डायबिटीज तो नहीं उनको? ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੂਗਰ ਤੇ ਨਹੀਂ? शुगर को नहीं, शुगर नहीं, वैसे ही पानी हो गया लत्तां ही शुगर नहीं भाई ता कोई होर बीमारी तो नहीं है ना? और बीमारी कोई नहीं, खाली ये जेड़ा पानी हो जाना लत्तां ही टुर नहीं होना। वैसे असली गल है आज पता नहीं क्या वजह बड़ा अच्छा हो गया 9-10 साल हो गए ना तो जी थराटस है ना डॉक्टर आना सी भाई ये आ तो सीधी होई टुर नहीं होना तो बैठी रहनी है तो बैठिया जरा ना लत्तां ही पानी हो गया। लीकेज होता है पेशाब पानी जरा ना बहुत ज्यादा है भाई। अच्छा ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਾਣੀ ਹੈ? पानी है। अच्छा पेशाब ज्यादा आता है कह रहे हैं? और ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ पेशाब ज्यादा आंदा है? जी पेशाब ज्यादा आंदा है? पेशाब ज्यादा है ना। पेशाब लीक तो नहीं होता? टुर नहीं होना। चुप कर रोलान भाई चुप कर। सही है। Does she get an incontinence? वो खैर चली गई। वो असल में यही कह रही हैं कि उनको ऐसे लगता है कि जैसे पानी जो है ना टांगों के अंदर वो बहुत ज़्यादा है और ज़ाहिर पेशाब भी उनको ज़्यादा आता है, लेकिन लीकेज का वो चली गई, कॉल ड्रॉप होगी उनकी। तो इस पे आप उनको क्या एडवाइस कर? अच्छा देखिए, मैं इसका ब्रॉड आंसर ही कर सकता हूँ, सॉरी पूरे सवाल ना समझा सकी सही से शायद, और मैं भी नहीं पूछ सका उनसे। आई थिंक जो मुझे समझ में आया वो कह रही हैं कि उनको पेशाब ज़्यादा आता है और वो 70-75 साल की उनकी उम्र है और पाँव में भी उनके शायद पानी आ जाता है क्या उन्होंने बताया। लेकिन बहरहाल मैं पेशाब ज़्यादा आने की वजूहत पे रोशनी डाल सकता हूँ, जो कि एक कॉमन इशू है। जो पेशाब सबसे ज़्यादा आने की जो सबसे इंपॉर्टेंट वजह है, ख़ास के ख़वातीन में अगर कोई खातून बता दें उनको पेशाब ज़्यादा है, सबसे पहले तो इन्फेक्शन के लिए चेक करना चाहिए। उनको चेक करना चाहिए कि आया ये यूरिन इन्फेक्शन तो नहीं है, तो नंबर 1 है कि इन्फेक्शन चेकिंग होनी चाहिए। इसके अलावा जो बहुत कॉमन कॉज है इन एल्डरली फीमेल ऑफ इंक्रीज यूरिनेशन हमारी देसी एशियन पॉपुलेशन में, वो डायबिटीज़ भी है, तो डायबिटीज़ का अपना ज़रूर चेक करा लें। नंबर 3 इज़ समटाइम इनकॉन्टिनेंस या पेशाब के ज़्यादा आने की वजह प्रोलैप्स भी होती है। दे हैव ए यूटेरोवेजाइनल प्रोलैप्स या ब्लैडर का प्रोलैप्स, सिस्टोसील वगैरह इस तरह की चीज़ें होती हैं, जिसकी वजह से भी ख़वातीन को अक्सर प्रेशर फीलिंग रहती है और उससे उनको पेशाब भी ज़्यादा आता है। और अक्सर को तो इनकॉन्टिनेंस भी होती है, पेशाब लीक हो जाता है एल्डरली ख़वातीन को। ये प्रेगनेंसी की वजह से भी हो सकती है, जब वो यंग होते हैं, वज़न की वजह से भी हो सकती है, मसल्स ज़ाहिर है जैसे जैसे उम्र बढ़ती है मसल्स लूज़ हो जाती हैं, ढीली हो जाती हैं, तो उसकी वजह से भी इनकॉन्टिनेंस हो जाती है। तो ये तमाम 4-5 चीज़ें जो हैं वो देखने की ज़रूरत है। लेकिन मेरे ख़्याल में तो उनको सबसे पहले पेशाब का टेस्ट, और जाएँ किसी भी लेडी डॉक्टर किसी के पास जाके अपना एग्ज़ामिनेशन कराएँ और वो उनको बताएंगी कि आखिर मसला क्या है। लेकिन मेरा मशवरा ये है कि ब्लड टेस्ट वगैरह अगर सब नॉर्मल आता है तो अपना एग्ज़ामिनेशन नीचे का ज़रूर करा लें, लेडीज़ से जाके किसी भी लेडी डॉक्टर से, जिससे भी वो चाहती हैं, ताकि एक सिचुएशन क्लियर हो जाए। मुझे लगता है कि शायद इनको प्रोलैप्स का मसला हो। राइट डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आज हमारे आप इस प्रोग्राम में हमेशा की तरह तशरीफ़ भी लाए और लोगों को उनके सवालात के जवाबात भी दिए। नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि जैसे अभी जो लास्ट हमारी कॉलर थी उन्होंने फ़ोन किया, तो इस तरह की जो कॉल्स हैं, कॉलर जो हमारे होते हैं, उनसे हमारी रिक्वेस्ट ये है कि जब वो डॉक्टर साहब से बात कर रहे हों, कोई क्वेश्चन कर रहे हों, तो कोशिश ये किया करें कि उनके घर में उनकी कोई बेटी या बेटा या कोई और फ़र्द जो है वो अगर डॉक्टर साहब से बात कर ले, तो क्योंकि बाज़ औक़ात डॉक्टर साहब ने कुछ सवालात भी करने होते हैं पेशेंट के मामले में, तो वो ज़रा आसानी हो जाती है, उनकी हिस्ट्री जो है वो पता चल जाती है, तो इससे ज़रा मज़ीद आसानी हो जाती है बात समझाने के लिए। तो इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट यही है कि आप लोग जब भी इस तरह का कोई सवाल करना हो, और फिर दूसरी बात यह है कि डॉक्टर साहब माशाल्लाह हमारे उर्दू स्पीकिंग हैं और उनको बाज़ औक़ात पुठारी और पंजाबी लैंग्वेज के कुछ अल्फाज जो हैं, आज तो वो बहुत सारी चीज़ों को समझ आते हैं लेकिन बाज़ औक़ात समझ नहीं आती। तो इसलिए ऐसे अफराद जो डॉक्टर साहब से अपनी सेहत के मुतल्लिक़ ओपिनियन लेना चाहें, तो उनसे रिक्वेस्ट यही है कि घर में जो कोई फ़र्द मौजूद हो, बेटा या बेटी, तो उनके ज़रिए बात करें तो डॉक्टर साहब वो आसानी हो जाती है बात को समझने के लिए। बहरहाल नाज़रीन, आपने आज का जो है प्रोग्राम देखा, उसमें उस हवाले से आज हमने जो अपने नाज़रीन की कॉल्स दी
ان کے جوابات ڈاکٹر صاحب نے دیے اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. آپ اپنا فیڈ بیک ہمیں ای میل کے ذریعے بھی دے سکتے ہیں, ہمارے سوشل میڈیا کے اوپر بھی دے سکتے ہیں, اور انشاءاللہ ہم اگلے سنڈے کو اسی پروگرام کے ساتھ ایک نئی ٹیم کے ساتھ دوبارہ آپ کے ساتھ اسی اسٹوڈیو سے پیش ہوں گے. تب تک کے لیے اپنے میزبان رضوان ارشد کو اسلام چینل اردو کے لندن اسٹوڈیو سے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.